अस्सलाम वालेकुम, मैं आरवाई न्यूज के साथ मैं हूं एनी अली। सबसे पहले हेडलाइंस। सियासी क़यादत फौजी अदालतों के क़याम पर मुत्तफ़िक़, आईनी तरमीम और मिलिट्री एक्ट में तरमीम होंगी। कौमी असम्बली में बिल आज पेश होगा, पीर को वोटिंग होगी। दो साल के लिए खुसूसी अदालतों को आईनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, 20 निकात पर फौरी अमल दरामद किया जाए। APC का एलामिया जारी, कौम और सियासी क़यादत फौज के साथ है। दहशतगर्दी मजीद बर्दाश्त नहीं की जाएगी, वज़ीर आज़म का APC से खिताब। आर्मी चीफ कहते हैं खुसूसी अदालतें फौज नहीं, कौम की जरूरत है, हालात बेहतर होते ही सब मामूल पर आ जाएगा। शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि कौमी असम्बली इजलास में शरीक नहीं होंगे। परवेज रशीद कहते हैं चाहते हैं PTI अरकान असम्बली वोटिंग में हिस्सा लें। मौलाना फजल रहमान का वोटिंग के दौरान भी तजावीज़ जमा कराने का इरादा। अल्ताफ हुसैन का कहना है सियासी क़यादत ने तालिबानाइजेशन से मुतालिक उनका मौक़िफ़ तस्लीम कर लिया। APC में मौक़िफ़ पेश करने पर फारूक सत्तार और फरूख हसीन को खराज तहसीन। अल्ताफ हुसैन के मौक़िफ़ की सच्चाई साबित होने पर MKM आज यौम तशक्कुर मना रही है। शकरगढ़ सेक्टर पर भारत की भीड़, बिला इश्तियाल फायरिंग, रेंजर्स का भरपूर जवाब। APC में रेंजर्स एहलकारों की शहादत के वाक़े की मज़म्मत, भारत से जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। मुशर्रिफ़ ख़ारजा सरताज अजीज का भारत को एहतजाजी मरासला। कराची के इलाके लियारी में टारगेटेड ऑपरेशन, गैंग वॉर के 4 कारिंदे मारे गए। न्यू कराची में अगवाकार हलाक, अजीजाबाद से भत्ताखोर गिरफ्तार। कराची समेत सब के अजला में 2 रोज के लिए डबल सवारी बंद। लाहौर में शदीद धुंध, हद निगाह सिफर होने पर अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट परवाजों के लिए बंद कर दिया गया। अमेरिका ने शुमाली कोरिया पर नई इक़्तिसादी पाबंदी आयद कर दी। सरकारी एहलकारों पर अमेरिका में दाखिले और जायदाद के हुसूल पर पाबंदी होगी। साइबर हमले पर कार्रवाई की गई, व्हाइट हाउस तर्जुमान का एलामिया। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूरे हक़ से सलाम आया, पयाम आया। और जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शहर शहर दुरूद सलाम की महफिलें, इमारतों पर चराहा। कराची में सुन्नी तहरीक के तहत परचम कशाई। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की पार्लिमानी जमातों का खुसूसी अदालतों के लिए क़याम के लिए आईनी तरमीम पर इत्तेफाक राय हो गया है। आईनी तरमीम का मुसवदा आज कौमी असम्बली में मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। सियासी और अस्करी क़यादत की तवील मुशावरत रंग ले आई। दहशतगर्दों का सफाया करने के लिए खुसूसी अदालतों के क़याम के लिए आईनी तरमीम पर इत्तफाक हो गया। वज़ीर आज़म का कहना था दहशतगर्दों से निमट नहीं सकते तो यहाँ बैठे रहने का जवाज नहीं। जुर्रतमंदाना फैसले न किए तो कौम का हाथ सियासतदानों के गिरेबान पर होगा। कौम की भारी अक्सरियत दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचाना चाहती है। दहशतगर्दी पर कारी ज़र्ब लगाने का फैसला कुन लम्हा ज़ाया नहीं होने देंगे। वज़ीर आज़म का कहना था कौम एक्शन प्लान को एक्शन में देखना चाहती है। मेरा ख्याल है कि अब कोई किसी किस्म की एम्बिग्युइटी अब नहीं होनी चाहिए और ये 2 साल के लिए हमने इस काम को करने का फैसला किया है कि इसकी मुद्दत 2 साल होगी और इसके रिजल्ट्स जब सामने आएंगे तो यकीनन मैं समझता हूँ कि न सिर्फ कि आप खुश होंगे बल्कि पूरी कौम जो है सुख का सांस लेगी। लोग अब एक्शन प्लान को एक्शन में ढलता हुआ देखना चाहते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा 15 दिन की मुशावरत के बाद मजीद बहस की जरूरत नहीं, नतीजे पर पहुँच चुके हैं कि काम को कैसे अंजाम तक पहुँचाना है। हम अब इस नतीजे पे पहुँच चुके हैं कि इस सारे अमल को अब किस तरह से शुरू करना है और अंजाम तक पहुँचाना है। इसके लिए अब कमर बांध ली है हम सब ने और मेरा ये ख्याल है कि अब इस मुल्क को इस गंद से साफ करना चाहिए। इजलास में पार्लिमानी पार्टियों के सरबराहान समेत आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ, DG ISI और DG ISPR भी मौजूद थे।
وزیر اطلاعات پرویز رشید کا کہنا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف سیاسی و مذہبی جماعتیں ایک پیج پر ہیں. دہشت گردوں کا ٹرائل اب خصوصی عدالتوں میں ہوگا. اسپیشل کورٹ کو تحفظ دینے کے لیے آئین میں ترمیم کی ضرورت ہے، اس کو بھی اختیار کیا جائے گا. آرمی ایکٹ میں ترمیم کی ضرورت ہے، اس ترمیم کو بھی کیا جائے گا. آج ساری قومی قیادت نے متفقہ طور پر ان دونوں فیصلوں کو بھی انڈورس کر دیا ہے اور کل انشاءاللہ تعالی نیشنل اسمبلی میں اس آئینی ترمیم کا بل جو ہے وہ ٹیبل کر دیا جائے گا. منڈے سے اس بل کو منظوری کا عمل شروع ہو جائے گا. ٹیوزڈے کو سینٹ میں بھی اس آئینی ترمیم کو پیش کر دیا جائے گا اور پھر انشاءاللہ تعالی سینٹ سے بھی اس کو متفقہ طور پر منظور کرایا جائے گا. یہ پاکستان کی ساری قومی قیادت نے اتفاق رائے سے فیصلہ کیا ہے. قومی پارلیمانی رہنماؤں کے اجلاس کا متفقہ اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے. پارلیمانی رہنماؤں کا دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے عزم کا اعادہ، آرمی ایکٹ میں ترمیم سمیت مجوزہ قانونی اقدامات کی منظوری دے دی گئی. وزیراعظم نواز شریف کی زیر صدارت قومی پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس ہوا. اجلاس میں کیے گئے فیصلوں کے مطابق آرمی ایکٹ میں تبدیلی کی جائے گی. اس ترمیم کا مقصد دہشت گردوں کے مقدمات کی فوری سماعت ہے. اس بل کو 21واں ترمیمی بل کہا جائے گا. آئینی ترمیمی بل کے تحت خصوصی عدالتوں کے 2 سال کے لیے قیام کو آئینی تحفظ فراہم کیا جائے گا. اجلاس میں اعلان کیا گیا کہ قوم اور سیاسی قیادت دہشت گردی کے خلاف مسلح افواج کے ساتھ ہے. اجلاس میں طے پایا کہ قومی قیادت کا قومی لاہ عمل کے 20 نکات پر فوری عمل کیا جائے گا. 21ویں آئینی ترمیم کا بل منظوری کے بعد فوری طور پر نافذ العمل ہوگا. بل کی منظوری کے لیے شیڈول 1 میں ترمیم کر کے شق نمبر 3 میں ایک نئی شق شامل کی جائے گی. آئینی ترمیم کے تحت پاکستان آرمی ایکٹ 1952، پاکستان ایئر فورس ایکٹ 1953، پاکستان نیوی آرڈیننس 1961 اور تحفظ پاکستان آرڈیننس 2014 میں ترمیم کی جائے گی. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ وفاقی حکومت کی مرضی کے بغیر کوئی مقدمہ نہیں چلایا جا سکے گا. 21ویں آئینی ترمیم کے لیے ووٹنگ پیر کو ہوگی اور قومی اسمبلی میں پیش کیے جانے کے بعد بل قائمہ کمیٹی کو نہیں بھیجا جائے گا. آرمی چیف جنرل راحیل شریف کہتے ہیں کہ خصوصی عدالتوں کا قیام فوج کی خواہش نہیں، وقت کی ضرورت ہے. صورتحال بہتر ہونے پر سب معمول پر آ جائے گا. آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ کل جماعتی کانفرنس میں طے پانے والے اتفاق رائے پر عمل درآمد ہونا چاہیے. وزیر اعظم کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس کے فیصلے مستقبل کا تعین کریں گے. آرمی چیف کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اہم ترین موڑ پر آ چکے ہیں. ہم یہ جنگ جیتیں گے انشاءاللہ. جنرل راحیل شریف نے کہا کہ خصوصی عدالتوں کا قیام فوج کی خواہش نہیں، وقت کی ضرورت ہے. صورتحال بہتر ہونے پر سب معمول پر آ جائے گا. ایم کیو ایم کے رہنما فاروق ستار اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے کارروائی کی جانی چاہیے. اینیمی آف دی اسٹیٹ ریاست کے دشمن اور ملک کے دشمن سے جنگ ہے تو پھر اس جنگ میں دشمن کے بنیادی حقوق کی کیا اہمیت ہے؟ ہاں، مقدمہ لڑنے کے لیے انہیں جو بنیادی سہولت دینی ہے وہ دیں، اور یہ غیر معمولی حالات ہیں اور اس میں اگر یہ اقدام کیا جا رہا ہے تو یہ ملک کو بچانے کے لیے کیا جا رہا ہے. پی ٹی آئی کا نقطہ نظر یہ تھا کہ ہم اپنے مقصد کو حاصل کر لیں، دہشت گردی پر قابو پا لیں اور آئین کے بیسک سٹرکچر کے اندر رہتے ہوئے حاصل کر لیں. لیکن نیشنل کنسنسس جب اس نوعیت کا آگے بڑھا تو تحریک انصاف نے نیشنل کنسنسس کا ساتھ دیا اور متفقہ اتفاق رائے سے یہ آج فیصلے ہوئے ہیں. جہاں تک جوڈیشل کمیشن کا تعلق ہے، جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہوتا اور ہمیں انصاف نہیں ملتا، ہم اسمبلیوں میں نہیں جائیں گے. قومی اسمبلی میں بل آج پیش ہوگا. پیر کو ووٹنگ ہوگی. مولانا فضل الرحمان کا ووٹنگ کے دوران بھی تجویز جمع کرانے کا ارادہ ہے. ہم نے تو کسی قانون سازی سے اختلاف نہیں کیا ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ اگر آپ آرمی ایکٹ میں ترمیم لانا چاہتے ہیں، اگر آپ ناگزیر سمجھتے ہیں اس کو ایک آئینی کور دینے کا، لیکن اس میں ایک اتفاق رائے بھی قومی ہونا چاہیے سامنے. اگر آپ نے یہ کہہ دیا کہ جو اسلام کے نام پہ تنظیمیں کام کر رہی ہیں، اب اسلام کے نام پہ ساری تنظیمیں جو ہے دہشت گرد تو نہیں ہیں، وہ تو آئین کے مطابق کام کر رہی ہیں. پشاور کے واقعہ اس پر سب کا اتفاق ہے کہ اس کے خلاف سخت ایکشن ہونا چاہیے. اب اس پہ مزید ہم نے کہا ہے کہ ہم اپنے لائرز کے ساتھ بھی مشاورت کریں گے اور اپنا انپٹ جو ہے وہ ہم دیں گے.
اسلام آباد میں آل پارٹیز کانفرنس ہوئی. مذاکرات مطالبات اپنی جگہ مگر سیاست دانوں میں کون کس سے کیسے ملا, آئیے دیکھتے ہیں. ایک سیاست اور کئی افسانے. نئے سال کی پہلی اے پی سی سرد موسم میں بھی وزیر اعظم ہاؤس میں گرم جوشی رہی. اے پی سی میں ظاہر ہوئے گہرے مراسم تو کہیں نظر آئی بے نیازی بھی. اے پی سی میں شرکت کرنے جو ہی پہنچے سابق صدر زرداری, وزیر اعظم نواز شریف خود استقبال کے لیے گاڑی تک آئے, ہاتھ تھاما اور اپنے ساتھ ہی لے گئے. ان کے پیچھے آتے عمران خان اکیلے ہی رہ گئے, بغیر استقبال کے خود ہی چل پڑے. نواز شریف کا دوستانہ انداز فضل الرحمان کے ساتھ ایسا نظر آیا کہ ہاتھ ملا کر الگ کر کے لے گئے. کانوں کانوں میں بات ہوئی, یوں سیاسی ملاقات ہوئی. آگے چل کر جو دیکھا عمران خان کو کاندھے پر رکھا ہاتھ, ویلکم کیا. خوشی چا توجہ نہ پا کر خود ہی ہاتھ ملانے آ گئے. مگر بھرم تو چودھری نثار نے خوب دکھائے. وزیر اعظم آئے تو متوجہ نہ ہوئے, دوسروں نے بتایا تو نواز سے ہاتھ ملایا. اے پی سی میں نشست کے انداز بھی خوب تھے. دائیں بائیں زرداری اور فضل الرحمان, اور سامنے بیٹھے نظر آئے عمران خان. الطاف حسین نے بھرپور موقف پر فاروق ستار فروغ نسیم کو شاباش دی ہے. ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی نے کہا ہے کہ تمام جماعتوں کا طالبانائزیشن کا اعتراف کرنا الطاف حسین کے موقف کی سچائی کا ثبوت ہے. آج ملک بھر میں یوم تشکر منایا جائے گا. الطاف حسین کا کہنا تھا کہ گزشتہ کئی برسوں سے بارہا یہ کہتا رہا کہ طالبانائزیشن ملک کو تباہی کی طرف لے جا رہی ہے, مگر میرا مذاق اڑایا گیا. آج ملک کی تمام سیاسی قیادت نے طالبانائزیشن کے بارے میں میرے موقف کو تسلیم کر لیا ہے. یہ امر خوش آئند ہے کہ اب سب ہی ملک کو بچانے کے لیے طالبانائزیشن کے خاتمے پر متفق ہو گئے ہیں. ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی نے کہا ہے کہ تمام جماعتوں کا طالبانائزیشن کا اعتراف کرنا الطاف حسین کے موقف کی سچائی کا ثبوت ہے. آج ملک بھر میں یوم تشکر منایا جائے گا. ملک بھر میں ایم کیو ایم کے زونل و ضلعی دفاتر سیکٹرز یونٹ کی سطح پر شکرانے کے نوافل ادا کیے جائیں گے. نوافل شکرانہ ادا کرنے کے لیے کراچی کے لال قلعہ گراؤنڈ میں سپہر 3 بجے مرکزی اجتماع ہوگا. قومی اسمبلی کا اجلاس آج صبح 10 بجے طلب کیا گیا ہے. فوجی عدالتوں سے متعلق قانونی مسودہ منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا. پاکستان کی تاریخ میں پہلا موقع ہے کہ پاکستان کی فوجی اور سیاسی قیادت کے طویل ترین اجلاس جاری ہیں. معاملہ ہے دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے قانون سازی کا. اسی تناظر میں قومی اسمبلی جسے قانونی مسودے کی منظوری دینی ہے, اس کا اجلاس خلاف معمول ہفتے کے روز تعطیل کے باوجود صبح 10 بجے طلب کر لیا گیا. آئین کے مطابق آئینی ترمیم کے لیے ایوان میں 228 ارکان کی موجودگی لازم ہے. مجوزہ آرمی ایکٹ میں ترمیم کی منظوری کے لیے اسمبلی میں سادہ اکثریت درکار ہے. نون لیگی حکومت نے اپنے تمام اراکین کو ہدایت کی ہے کہ وہ سیشن میں اپنی حاضری یقینی بنائیں. پنجاب رینجرز کے 2 اہلکاروں کو شہید کرنے کے خلاف پاکستان کے احتجاج کے فوراً بعد بھارت نے پھر شکرگڑھ سیکٹر پر گولہ باری کر دی. مشیر خارجہ سرتاج عزیز کی بھارتی ہائی کمشنر کو دفتر خارجہ طلب کر کے احتجاج اور اس ضمن میں خط کی حوالگی کو ابھی چند گھنٹے بھی نہ گزرے تھے کہ بھارتی فوج نے شکرگڑھ سیکٹر پر دوبارہ بے دریغ فائرنگ شروع کر دی. مشیر خارجہ سرتاج عزیز نے خط میں ظفروال سیکٹر پر بھارتی فوج کی فائرنگ سے رینجرز اہلکاروں کی شہادت کی شدید مذمت کرتے ہوئے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ بھی کیا تھا. بھارت کی جانب سے مستقل لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی بین الاقوامی اصولوں کے خلاف ہے, لیکن شاید بھارت کو علم نہیں کہ بار بار حملے بد کرتا ہے تاکہ برباد رہے, اور جواب ایک مرتبہ حق دیتا ہے تاکہ یاد رہے. آل پارٹیز کانفرنس میں بھارتی فائرنگ سے 2 رینجرز اہلکاروں کی شہادت کی بھی مذمت کی گئی اور واقعے کی تحقیقات کے حوالے سے قرارداد منظور کی گئی. قرارداد میں مطالبہ کیا گیا کہ بھارت دھوکہ دہی اور جہریت کی وجوہات بیان کرے, رینجرز اہلکاروں کی شہادت کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے, اور ساتھ ہی قرارداد میں مطالبہ کیا گیا کہ واقعے کے ذمہ داروں کے خلاف کیے جانے والے اقدامات سے پاکستان کو آگاہ کیا جائے. دہشت گردوں کے خلاف پاک فوج کے کامیاب آپریشن نے بھارت کی نیندیں اڑا دی ہیں. بھارتی فوج مسلسل سرحدی خلاف ورزیاں کر رہی ہے.
पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने ऑपरेशन ज़रब आज़म और खैबर वन ऑपरेशन से दहशत गर्दों की कमर तोड़ दी। दहशत गर्द फरार का रास्ता इख्तियार कर रहे हैं। ऐसे में भारत सरहदी खिलाफ वर्जियाँ करके मुश्किलात खड़ी करने की कोशिश कर रहा है। शकरगढ़ सेक्टर पर जुमे की रात फायरिंग और गोलाबारी की गई, जो भारतीय झुंझलाहट का सबूत है। पाकिस्तान की फौजी और अस्करी क़यादत फौजी अदालतों के क़याम पर मुत्तफिक हुई ही थी कि अगले चंद मिनट में भारत ने शकरगढ़ सेक्टर पर फिर सरहदी खिलाफ वर्जी कर दी। भारत की जारहियत के हवाले से ये टाइमिंग भी अहम है। माजी में इस बात के सबूत मिलते रहे हैं कि भारत दहशत गर्दों की मदद कर रहा है। अब जबकि पाकिस्तानी कौम दहशत गर्दों को जड़ से उखाड़ फेंकने पर मुत्तफिक हो चुकी है, भारत के पेट में मरोड़ उठ रहा है और वो पाक फौज की तवज्जो तकसीम करने की कोशिश कर रहा है ताकि दहशत गर्दों को बचाने की नाकाम कोशिश की जा सके। भारतीय रियासत गुजरात की पुलिस तरबियती मशकों में भी मुल्जिमान को मुसलमान के रूप में पेश करती है। मशकों के 2 वीडियो सामने आने पर सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया जा रहा है। भारतीय रियासत गुजरात की पुलिस की मुस्लिम दुश्मनी ढकी छुपी नहीं। फसादात में गुजरात पुलिस ने भी मुसलमानों के खून में हाथ रंगे थे। अब 2 नई वीडियोज ने भी गुजरात पुलिस की सरकवाराना सोच का सबूत पेश कर दिया। तरबियती मशकों की वीडियोज में दहशत गर्दों को मुसलमानों के भेस में पेश किया गया है। वीडियो में पुलिस 2 फर्जी दहशत गर्दों को काबू करती है, जिन्हें ये नारे बुलंद करते हुए सुना जा सकता है, चाहो तो हमें मार डालो, इस्लाम जिंदाबाद। जो लेना है ले लो, लगे तो हमारी जान भी ले लो, इस्लाम जिंदाबाद। वीडियोस पर सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है। एक मुस्लिम रहनुमा का कहना था कि असल दहशतगर्द भी टोपियां पहनकर नहीं आते। गुजरात पुलिस जाली मुकाबलों के हवाले से भी बहुत बदनाम है। यहाँ लेंगे एक ब्रेक, आप हमारे साथ रहिए। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने सदर ममनून हुसैन से 5 दहशत गर्दों की रहम की अपीलें मुस्तरद करने की सिफारिश कर दी है। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने सदर ममनून हुसैन को खत भेजा है। खत में 5 दहशत गर्दों की रहम की अपीलें मुस्तरद करने की सिफारिश की गई है। 5 दहशत गर्दों को सजाए मौत सुनाई जा चुकी है। मुजरिमों ने सजाए मौत पर सदर ममनून हुसैन से रहम की अपील की है। दहशत गर्दों में इकरामुल हक उर्फ फारूक हैदर, अहमद अली उर्फ शीशनाग, जुल्फ़िकार अली, मोहम्मद तैयब उर्फ सज्जाद, गुलाम शब्बीर उर्फ डॉक्टर शामिल हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसलाबाद जेल में कैद दहशतगर्द फैज अहमद के डेथ वारंट जारी करने के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत के बाद फांसी पर अमल दरामद 5 जनवरी तक के लिए रोक दिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसलाबाद जेल में कैद दहशतगर्द फैज के डेथ वारंट जारी करने के खिलाफ दरखास्त की समाअत में मुजरिम ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि इसकी फांसी के खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है। इसके बावजूद इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने डेथ वारंट जारी कर दिए हैं। सरकारी वकील की तफसीलात पेश करने के बाद अदालत ने मुजरिम फैज के डेथ वारंट को 5 जनवरी तक रोकने का हुक्म जारी कर दिया। याद रहे कि फैज अहमद को ननकाना में लांस नाइन तारिक महमूद को शहीद करने पर 14 जनवरी को सजाए मौत दी जानी थी। कराची में मुबैना मुकाबले के बाद लियारी गैंग वॉर के 4 कारिंदे हलाक हो गए। न्यू कराची से गिरफ्तार अगवाकार दौरान इलाज दम तोड़ गया। अजीजाबाद से भत्ताखोर गिरफ्तार कर लिया गया है। कराची के इलाके लियारी जुमन शाह प्लॉट में मुबैना मुकाबले में लियारी गैंग वॉर के 4 कारिंदे हलाक हो गए। जराये के मुताबिक खुफिया इतला पर पुलिस और रेंजर्स ने छापा मारा तो मुल्जिमान ने फायरिंग शुरू कर दी। मुबैना मुकाबले के बाद लियारी गैंग वॉर के 4 गैंगस्टर हलाक हो गए, जिनकी शनाख्त मोहम्मद शहरियार, सनाउल्लाह, लियाकत और अमीर हसन के नाम से हुई। चारों मुल्जिमान कत्ल और भत्ताखोरी की मुतादिद वारदातों में पुलिस को मतलूब थे। हलाक मुल्जिमान के कब्जे से असला और दीगर सामान भी बरामद हुआ है। दूसरी तरफ न्यू कराची में रेंजर्स ने छापा मारकर एक अगवाकार आमिर को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया, लेकिन गिरफ्तार अगवाकार दौरान इलाज अस्पताल में दम तोड़ गया। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक मुल्जिम आमिर ने 4 माह कबल मकवी को कत्ल कर दिया था। कत्ल के बाद भी मुल्जिम अहले खाना से 3 लाख रुपए तावान का मुतालबा करता रहा था। अजीजाबाद में रेंजर्स ने खुफिया इतला पर कार्रवाई करते हुए एक भत्ताखोर को गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक गिरफ्तार मुल्जिम शाकिर डॉक्टर्स और प्रोफेसर से भत्ता वसूल करता था।
लाहौर के इलाके ग्रीन टाउन में दरिंदा सिफत इंसान ने 6 साला मासूम बच्चे को बेदर्दी से कत्ल करके लाश मस्जिद की छत से लटका दी। ग्रीन टाउन बहार कॉलोनी के रिहायशी रंगसाज यासिन का 6 साला बेटा मोइन गुज़श्ता रात घर के बाहर से खेलता हुआ अचानक लापता हुआ था। नमाज जुम्मा के वक्त ऐलान सुनने के बाद जब यासिन मस्जिद पहुंचा तो इसके लखते जिगर की लाश रस्सी से जुड़ रही थी। इंसाफ चाहिए, बस देखो हमारे साथ कितनी जास्ती है। मेरे बेटे को लटका दिया जालिमों ने। मेरा तो जी चाहता मैं सबको आग लगा के रख दूं। लब लब के थक गए, कुछ नहीं मेरा बेटा लभ्या। ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਨਾ ਸਾਡੀ ਕਿਤਨਾ ਚੰਗੇ ਨਾ ਮੰਨੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲੜੀਏ ਨਾ ਕੁਝ। पुलिस के मुताबिक वाकया जिनसी तशद्दुद का लगता है। बहुत जल्द मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। बाजार तो ये इसी तरह कोई बदफेली का लग रहा है हमें। इमाम मस्जिद से भी तफ्तीश कर